الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما سبحانك لا علم لنا اللهم لا علم لنا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على روح محمد في الأرواح اللهم صل على جسد محمد في الأجساد اللهم صل على روزة محمد في الرياض اللهم صل على بلد محمد في البلاد يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محبت اور دل دیاں تھا گہرائیاں نال درود پاک اللهم صل علی محمد و علی آله و صحابه و ازواجه و بارک و سلم درود پاک پڑھن والے حضرات تھوڑے تھوڑے قریب ہو جاؤ جنہاں نے درود پاک پڑھ لیا وہ اس سے محبت نال تسی ہلو گے تو پیچھے ہون گے نا اگے ہو گو سٹیج والے پڑھے آتے وہ بھی تھوڑے تھوڑے اگے ہو گئے جو پڑھے آتے آپ سب پڑھے ہو گئے
मेरे इंतहाई मुअज्जज उलमाए किराम, आलमे बामल जनाब हजरत मौलाना अब्दुल गनी साहिब, बिरादरीम जनाब हजरत मौलाना हाफिज मोहम्मद नवाज साहिब, अजीजम कारी मोहम्मद यासीन साहिब, मोहतरम बुजुर्ग जनाब हाजी नूर मोहम्मद साहिब, मेरे अजीज जनाब हाजी जाहिद साहिब, मोहतरम जनाब हाफिज बशीर साहिब, दीगर हजरात उलमाए किराम, काबिले सद एहतराम बुजुर्गों, दोस्तों, भाइयों, मेरे फाजिल भाई जनाब हजरत मौलाना मोहम्मद सिद्दीक साहिब, अल्लाह ताला नदी उमर अमल इलम इस बरकत फरमाए, आमीन ते कोई पाबंदी ते नहीं, सारे बोलो। इन्हां दा इदारा ऐ दीन दा गुलशन, जदों दा बूटा ए इन्हां ने लाया, मैं तकरीबन काफी मरतबा इन्हां दे हुक्म दी तामील करदियां तुहाडी खिदमत च हाजिर हो चुकियां। इन्हां दी मोहब्बत ए, इन्हां दा प्यार ए कि ए मेरे जैसे तालिब इलम नूं अपनी इस अजीम शान और पुरवकार तकरीब विच हमेशा याद रखदे ने। अल्लाह पाक इन्हां नूं जज़ाए खैर अता फरमाए। साडे मौलना अब्दुल करीम साहब, तुसीं वी अगे होके बैठो, मौलना क्यों पिछे बैठे हो, थोड़े थोड़े अगे होवो ना। इस प्रोग्राम दी ए आखरी निशिस्त है। एक गल बड़े ध्यान नाल ते मेरी जाग के सुन लो, ते बाकी भावे गल्लां सौ के सुन लेना। ऐस इलाके च मैनू भी कमो बेश 17-18 साल हो गए ने आंदे नूं, और चार चफेरे समझो के इस एरिए दे विच हजरत मुफ्ती गुलाम कादर रहमतुल्लाह अलैह दा फैज नजर आंदा है। अल्लाह उन्हां दे दर्जे बुलंद फरमाए। ऐ जिहड़े सालाना जलसे हुंदे ने ना, सालाना जलसे, इन्हां दे जिथे होर दीनी मकासद हुंदे ने, उन्हां दे विचों मेरे नजदीक इन्हां दा एक ए मकसद हुंदा है कि आउण वाला बंदा साल भर दा रूहानी राशन लै के जाए। तुहानू मेरी गल समझ नहीं आ रही, हाथ खड़े करो, हाथ खड़े करो जिन्हां नू नहीं आ रहे। तवज्जो मेरे वल करो, ध्यान मेरे वल करो, ए थोड़ियां बुकलां ढिलियां करो अपनियां। हुण ही कस्से बह गए हो तुसीं ते दसंबर च की बनेगा तुहाडा। सारी सारी रात जागना, मौलवियां नू बुलाना, फिर सुनना, मेरी बात नूं समझो मैं की कहना चाहना। एदा मकसद ए है कि साल बाद तुसी कम अज कम अज अपने अकीदे दी, अपने नजरिए दी, अपने मसलक दी इथों खुराक लैके जाओ, खुराक लैके। देखो कितने मुअज्जज़ हजरात सारे स्टेज ते तशरीफ फरमा ने, सुदूर हजरात भी बैठे ने, पुरा हजरात बैठे ने। केड़े हजरत साहब ने तलावत की थी, कारी साहब चले गए। अच्छा माशाल्लाह, बहुत अच्छा पढ़िया तुसीं, नहीं बहुत अच्छा पढ़िया, और ए मैनू खुशी हुई है कि माकूल कारी ने, हां जी, इन्हें यासीन नहीं शुरू कर ले, वो भी मसला होंदा ना एक, लेकिन अल्लाह ताला ने बड़ा जबरदस्त
लुत्फ आया चंद है सुनिया ने मजा आया लुत्फ आया अल्लाह तबारक व तआला होर बरकत फरमाए। तुसी बड़े मैनू लगता है कोई बोझे कटा के तो नहीं बैठे तुसी परेशान हो तुसी क्यों आप साहब की कीता जे इन्होंने नहीं वो गल है मैनू कोई फील हुंदा भी अज ना कोई हाफिज साहब ने हाथ तुहाडे नाल कीता है कोई हैं क्यों भाई ए परेशानी है वापसी का किराया है कोई ने अल्लाह अकबर वो यहीं से लौट जाए जिसे जिंदगी हो प्यारी। तुसी मैनू कहो कि असी वापसी का टिकट कटा के आने वाले हां चो नहीं बाहर कैफ ए सालाना जलसा है मदरसे का जलसा है मदरसा सा मदरसा डेली नूरानी कैदा कुरान हदीस दरस तफसीर तुहानू देंदा है ते साल बाद एक समझो के मंडी लग जांदी है 22 बच्चों की दस्तार माशा 12 बच्चियां 22 बच्चे माशाल्लाह कहो माशाल्लाह ते साल बाद ए जलसे मदारस दे ए तुहानू पुकार पुकार के कहंदे ने कि आ जाओ साडे कोलो अपने पूरे साल दा रूहानी फंड ते फूड लैके चले जाओ ए जी फलां साहब आ गया फलां साहब आ गया फलां साहब आ गया जी वट्टू साहब आ गया जी चलो जी दो शेर पढ़ो दो चार ऐता पढ़ो ते छुट्टी करो नहीं तुसी आयो अपने अकीदे दी इसलाह करके जाओ अपने मसलक दी आप यारी करके जाओ इन्ना को अकीदे दा राशन लेके जाओ इन्ना को अकीदे दा राशन लेके जाओ कि तुहानू साल भर जरूरत ना पवे ताकि पता चले साडे आण दा कोई मकसद होवे और तुहाडी तशरीफ आवरी दा भी कोई मकसद होवे। मैं इस गुजारशात तो बाद तुहानू सिर्फ ए अर्ज करना चाहना कि मैं आज एक छोटी जी गल तुहाडी खिदमत च अर्ज करनी है ते इस नीयत नाल नहीं कि मैं तकरीर करा तकरीर 5-10-20 मिनट च भी बंदा कर लैंदा 5 मिनट च भी कर लैंदा मैं खुद 3-3 मिनट दियां तकरीरां कीतियां 10-10 मिनट दियां तकरीरां भी मैं कीतियां लेकिन मैं चाहुंदा आ कि भावे 20 मिनट लगन ते भावे घंटा खर्च होवे एक अद्धी गल इंज दी समझ आवे कि जिहड़ी तुसीं पल्ले बन के लै जाओ ते इहदे वास्ते जागना जरूरी है। वो गल सुनी जे ना के हाय सुत्तियां दे कट्टे रोटी खाधी जे फिर मेरा मुंह कि वेंदे हो बोलो मेरे नाल इंज बैठे ने इंज इंज खामोशी नाल मैं जरदारी साहब नहीं ते ना गिलानी साहब मैं तुहानू की देना जिन्नी तकलीफ देनी है इंशाल्लाह उन्नी देनी है मेरी गल दा तुसी जवाब दियो सुत्तियां दे बोलो ना ते जागदियां दियां कट्टियां जागदियां दियां कट्टियां ते जागण केड़े वेले उठ फरीदा सुत्या ते झाड़ू दे मसीत तू सुता रब जागदा तेरी डाढ़े नाल प्रीत दोस्तों उन्नी देर तक कोई बंदा ते फरद ऐ जिन्ने इंसान रब ने दुनिया ते भेजे ने उतनी देर तक कोई बंदा अल्लाह दी रजा हासिल नहीं कर सकता
जिन्नी देर तक सब तो ज्यादा प्यारी चीज रब दे रस्ते दे अंदर कुर्बान ना कर छड़। जे बंदा ये सोचे कि मेरी बचत होवे, बचत बचत करन नाल कुर्बानी नहीं हुंदी। मैं गल लेलिया दी नहीं कर रहा, ना मैं वैड़िया दी गल कर रहा, ते ना मैं मझा दी गल कर रहा, ते ना मैं जस्ट गावां दी गल कर रहा, ते ना मैं बकरियां ते छतरियां दी गल कर रहा। मैं कुर्बानी दा एक जाबता ते उसूल दस रहा। उन्नी देर तक तुसी अल्लाह दी मोहब्बत, अल्लाह दी रजा, अल्लाह दी जन्नत हासिल नहीं कर सकते जिन्नी देर तक ओदे रस्ते दे अंदर ओ चीज कुर्बान ना करो जेड़ी तुहानू सब तो ज्यादा प्यारी है। भावें नींदर होवे, बोलो बोलो। जैसा कि हजरत इकबाल ने कहा कि किस कदर तुम पे गिरा सुबह की बेदारी है, हमसे कब प्यार है, हां नींद तुम्हें प्यारी है। हदीस को शामिल करो, हदीसे पाक दे अंदर आंदा है, रब कहंदा है कयामत दे दिन मेरे साए तो इलावा, मेरे अरस दे साए तो इलावा कोई साया नहीं होएगा। ते अल्लाह कहंदे ने मैं अपने अरश दे थले कयामत आले दिन उस नौजवान नू अपने साए च जगह देंगा कि जेड़ा नौजवान राती सफर करदा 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 काफले दे अंदर थक हार के काफले आले लेट जान सौ जान, ते काफला सौ जाए ते विचों एक जवान उठ पवे। तेरे काफले चो जवान उठे ते तू उनु कोई नाम दे ले, तू उनु हक नवास कह ले, आजम तारक कह ले, अली शेर हैदरी कह ले, हैं थोड़ा जा माजी करीबे जा तू अताउल्ला शाह बुखारी कह ले, अहमद अली लाहौरी कह ले, अब्दुल्ला दरखास्ती कह ले, और थोड़ा पीछे चला जा मोहम्मद आशिक बुलंद शहरी कह ले, तू हुसैन अहमद मदनी कह ले, तू कासिम ना नोतवी कह ले, वो तेरे काफले चो कोई उठे ते मौलवी ते पीर उठे सदके जामा उस काफले चो कि जेड़ा काफले आले सौ जान ते राती फिर सिद्दीक उठे, उमर उठे, उस्मान उठे, अली उठे, बिलाल उठे, ते मुस्तफा दे काफले चो उठे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फरमाया कोई नौजवान उठे सारा काफला सुता होवे ते अपनी थकावट दे बावजूद वो आके मेरे दरबार ते खलो जाए। मौला करे कि मैं अपने लफ्जां च कहना, अल्लाह कहंदा मेरे नाल गल्लां करे। हाय हाय ये उनवान नहीं वरना इस पे चलता। इन्हां गल्लां दा ते लुत्फ ही बड़ा हुंदा ना, जेड़ियां गल्लां बंदा लुक के करे। बोलो के नस जावां, जेड़ा गल जेड़ियां गल्लां बंदा बोलो ना, रौला रूला पा के नहीं। 50,000 दा मजमा इकट्ठा करो तो स्पीकर च गल्लां करनियां शुरू कर दियो, ए नहीं उस लव दा प्यार दा मोहब्बत दा इश्क दा आला दा मजा जिदे विच जरा लुक के हौली तवज्जो रह, लुक के हौली हौली। बकौले इकबाल के जब इश्क सिखाता है आदाबे खुद आगाही, खुलते हैं गुलामों पर इसरारे
शहनशाही। और मैं अपनी तमहीद पे दलील ला रहा हूं इस शेर को कि अत्तार हो रूमी हो राजी हो गजाली हो ओ कुछ हाथ नहीं आता हबे आहे सहरगाही ओए कुछ हाथ नहीं आता हबे आहे सहरगाही। हां जड़ियां गल्ला लुक के रब नाल कीतियां जान हौली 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 आराम नाल ते नाले बंदा करे ते नाले वेखे चार च फेरे नाले वेखे भी होर ते कोई नहीं सुनदा होर कोई ना सुने सिर्फ तू सुने क्यों के जड़ियां मैं तेरे नाल कर सकना ना मैं भाई नाल कर सकना ना यार नाल कर सकना ना मां नाल कर सकना ना बाप नाल कर सकना ना बीवी नाल कर सकना ना औलाद नाल कर सकना ना महल्ले विच किसे नाल कर सकना क्यों के इन्हां रिश्तियां दे विचों जिद्दण कोई मेरे मुखालफ हो गया सब तो पहला तनस करेगा ताना मारेगा अल्लाह मैं तेरे तो बगैर किसे नाल नहीं कर सकता। रब कहिंदा ना भी करे पता ते मेनू है वे ते जदो पता मेनू में ते फिर दसिया भी सिर्फ मेनू कर उन्हां नू ना दसिया कर जे तो साल बाद तेनू पछताना पै जाए फिर तेनू बंदे पुछदे ने मुंह लमका के क्यों लगा फिर मैं दस बैठा सा उससे बड़ा बेवकूफ कोई नहीं होता कि जो बंदा अपनी बात किसी से कह के फिर कहे कि यार किसी को ना बताना तू आप ते रखी नहीं तो इन्हें की रखनी तू अपनी आप ते बोल छोड़ो यार तो इन्हें तेरी की रखनी है किसे नाल ना कर हां हां जेड़ा मेरे नाल करे तो राती उठे इबादत करे तो मौला फिर रब कहंदा फिर ऐसे जवान नू मैं कयामत वाले दिन अपने अरश दे साए थले जगह अता करांगा तवज्जो रह क्यों इन्हें कीता की है रब कहंदा इनू उदन नींद बड़ी प्यारी सी बोलो इनू नींद बड़ी प्यारी सी ते इन्हे ओ नींद मेरे ते कुर्बान कर दिती बोलो इन्हें नींद मेरे ते कुर्बान कर दिती। अच्छा जेड़ा सब तो प्यारी चीज वक्त टाइम है माल है औलाद है नींद है जेड़ी सब तो प्यारी चीज है वो किसे दे नामे नहीं लानी रब दे नामे लानी वमिम्मा रज़क़नाहुम। हम अब सोचे ना कि असी प्यारी शह देने रब दे नवा कपड़ा अपने लिए पुराना रब ए अल्लाह दे नाते दे छड़ो चंगे चौल घर वास्ते जिन्ना च टोटा होवे चलो फिर अल्लाह दे नाते दे छड़ो ओए गल सुनो चंगी चीज कड के ते रब दे नाते अच्छी चीज कड के ते ओ रब दे ना ते तालबिलमा नू बचिया खाना नहीं देईदा। शादी हो रही है वलीमा हो रहा है दो चार देगा बच गई ने हुण बह के की करी चलो जी मदरसे कल छोड़ो चलो की करो उसकी अफादियत है सवाब भी है मैं उसका इनकार नहीं करता लेकिन रब कहंदा है सब तो ज्यादा प्यारी चीज तवज्जो है बोलो सब तो ज्यादा प्यारी चीज जेड़ी तेनू सब तो ज्यादा प्यारी चीज होवे ए हुण रब जानदा तेनू प्यारी केड़ी हो जानी है
बोलो यार बोलो, बोलो। ए ते हुण रब जानदा ना तेनू प्यारी केड़ी हो जानी है, तेनू माल प्यारा हो जाना है, औलाद प्यारा हो जे प्यारी हो जानी है, या तेनू कोई बीवी प्यारी हो जानी है, या तेनू कोई यार प्यारा हो जाना है जिदे नाल तेनू लव हो जाए, प्यार हो जाए, मोहब्बत हो जाए, ते जिदे नाल होवे तेनू प्यार ओनू कर कुर्बान। ओनू की कर कुर्बान। और दोस्तो तमहीद लंबी हो रही है, इतनी सी बात तो आपको समझ आ गई ना, छोटी जी गल मैं और समझाना चाहना, एक चीज और ज़हन च रखो, ख्वाब दा आना, ख्वाब हर बंदे दी फितरत, हर बंदे दी सृष्टि, बसाओकात ख्वाब अच्छा आंदा है ते ताबीर बड़ी बुरी हुंदी, सम टाइम ख्वाब बड़ा बुरा आंदा ते ताबीर बड़ी अच्छी हुंदी, कुछ फजूल ख्वाब हुंदे ने कि सारा दिन बंदा जो करदा रहिंदा है ख्वाब च भी उही करदा है, मिसाल दे तौर ते एक मिसाल देता हूं, लेकिन ख्वाब हर बंदे नूं आउंदे ने। खलीफा हारून अर रशीद ओदी बीवी सी मलका ए जुबैदा, बड़ी आबदा जाहिदा नेक पारसा खातून, उन्हें ख्वाब देखिया कि ख्वाब दे अंदर बहुत सारे लोग मेरे नाल जिना कर रहे, परेशान हो गई कि मैनू ये ख्वाब किवें दी आ रही है, ताबीर पूछी ते ताबीर ये निकली कि अल्लाह पाक तेरे को इंज दा कम लेगा कि लोकी उदो तो फायदा हासिल करन। फिर मलका सुबैदा ने नहर खुदवाई इराक तो लैके तोड़ मक्के शरीफ तक, और पानी दी मक्के वाल किल्लत सी ते फिर लोकी उस नहर तो शराब हुंदे रहे, गो अज उस नहर च पानी नहीं चल रहा लेकिन वह नहर मैं खुद भी देखी है मक्के दे अंदर मौजूद है, गोया ख्वाब कुछ आईए ताबीर ओदी बोलो कुछ हो रही है, किसे दा ख्वाब अच्छा हुंदा किसे दा बुरा हुंदा, किसे दे ख्वाब दी ताबीर अच्छी हुंदी किसे दी बुरी हुंदी, कदी ख्वाब झूठा हुंदा, ये सारिया चीजा मौजूद ने, लेकिन जेड़ा ख्वाब किसे नबी नू आवे वो ख्वाब झूठा नहीं हुंदा अल्लाह दा हुक्म हुंदा। बोलो की हुंदा अल्लाह दा, जैसा के हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम नू ख्वाब आया और उन्होंने कहा कि ऐ मेरे अब्बा जान मैं वेखे है कि 11 सितारे एक चन्न एक सूरज ये मेनू सीधा कर रहे ने, अल्लाह अल्लाह कुरान पढ़िया करो ओए जट्टो ते जिमीदारो ते चौधरीओ, कुरान पढ़िया करो कुरान दा मुतालिया करिया करो, तुहाडे सारे फैसले जिहड़े ने ना ते सारियां तुहाडियां परेशानियां मुक जाणगियां। ऐ कुरान ते नजर रखो कि हजरत यूसुफ ने कहा मैं ख्वाब वेख्या कि मैनू 11 सितारे एक चन्न एक सूरज मेनू सजदा कर रहे ने, ते बाप ने नसीहत की कीती है कि मेरा पुत्र ए ख्वाब भरावां नू नहीं दसने। हुण जिस बंदे ने सूरत यूसुफ नू मुताले ते तर्जमे नाल पढ़िया होवे उनू ए पता होना चाहिदा, पता उनू लग जाएगा कि भरा चंगे भी बड़े हुंदे ने ते भरा भैड़े भी बड़े हुंदे ने, ते भरावां कोलों बचना भी चाहिदा, क्यों के अल्लाह दे नबी दी ये नसीहत है ते एडी चंगी गल है कि रब ने कुरान बना के मुस्तफा ते नाजल कर दिती। मैं कई रोंदे वेखे ने, ओ जी मैनू ते मेरा भरा लै डुबिया ते ध्यान करना सी ना, कुट खान तो बाद फिर याद आउंदा, क्यों के भरा रिश्ते ही इंजदा है कि चंगा होवे ते इहदे जिहा चंगा कोई नहीं, ते जे भैड़ा बन जा ते फिर इहदे जिहा भैड़ा। खैर मैं यही समझाना चाहुंदा सां
कि ख्वाब देखिया ते क्या वो ख्वाब पूरा होया कि नहीं? बोलो यार, होया पूरा? मेरे आका ने ख्वाब देखिया। लकद सदक अल्लाहु रसूलहु रुया बिल हक। हुजूर का ख्वाब भी अल्लाह का हुक्म, अम्रे इलाही। और कुरान ने वाजे किया कि सुनिया तेरे रब ने तेरे ख्वाब नु सच्चा करके वखा दिता। गोया जेड़ा ख्वाब आंदा किसे नबी नु, ओ ख्वाब सच्चा हुंदा है ते अल्लाह दा अमर हुंदा है ते अल्लाह दा हुक्म हुंदा है। बोलो अल्लाह दा हुक्म हुंदा है। आओ देखो, एक अल्लाह दा नबी इलाहुल आलमीन ने ऐलान फरमाया। हुण जरा थोड़े जे सिर चुको, मेरा कोई नहीं कसूर के ना मैनू 12 बजे टाइम दिता, मैं इत्थे 8 बजे आ गया। अल्लाह फरमांदे ने जरा मेरे कुरान ते नजर रख, ते खैरपुर तामी दे तामी वाले दे गयूर दोस्ता, सब तो पहला ते अपना अकीदा बना ले कि जे किसे नू पुत्र चाहिदा होवे ते उनू मौलवी कोल नहीं जाना चाहिदा पुत्र लैण लई, पीर कोल नहीं जाना चाहिदा बेटा लैण लई, किसे कबर ते नहीं जाना चाहिदा, किसे जानवर कोल नहीं जाना चाहिदा, किसे टाली ते किकर दे अगे हाथ जोड़ के खड़िया नहीं होना चाहिदा, बल्कि ओदा अकीदा कुरान ने बयान कीता जे कि जिन्नो बेटा चाहिदा होवे ते पुत्र देन वाला कौन है? जरा होर बुलंद आवाज नाल, कौन देंदा है? जिन्ना दा ए अकीदा जरा जोर लाओ ना। मिया बेटे देन वाला कौन है? जे नहीं यकीन आंदा मिया मैं तेनु कुरान दिया सारा करावा। ए कौन है? इनो रब दा बेली कहंदे ने। ए कौन है? मैनू मेरे अल्लाह दा यार कहंदे ने। ए कौन है? इनो मेरे अल्लाह दा दोस्त कहंदे ने। अल्लाहु अकबर या कय्यूम। ते मैं क्या मेरे परवरदिगार, ए तेरा बेली तेरे दरबार ते आ गया। ते अल्लाह फरमांदे ने मैं दुनिया दा अकीदा बनाना चाहना, मते लोकी ए ना समझन लग जान के ए मेरा बेली है, ते सारे इख्तियार मैं इनू दे दिते ने। मैं किसे नू मुख्तार नहीं बनांदा, मैं किसे नू इख्तियार नहीं जे देंदा, मैं इख्तियारा दिया चाबियां अपने हाथ विच रखिया होइया ने। मेरा दिल करे ते मैं किसे नू देवा, मेरा दिल करे ते मैं किसे नू ना देवा। मैं बेटा देवा मेरी मर्जी, मैं धी देवा मेरी मर्जी, मैं पुत्र देवा मेरी मर्जी। मेरे अगे दुआ कीती जा सकती है, दरखास्त दिती जा सकती है, मेरे अगे रिक्वेस्ट कीती जा सकती है, मेरे दरबार दे अंदर आंसू बहाए जा सकते ने। लेकिन मेरे को कोई कुछ करा नहीं जे सकदा, मैं रब अपनी मर्जी दा मालिक हां। मैं देन ते आवां ते गैरां नू अता कर देना वा, मैं ना देन ते आवां ते मैं अपने आप प्यारिया नू अता नहीं जे करदा। मैं देन ते आवां गारा नू अता कर देवा, ते जे मैं पुत्र ना देन ते आवां ते दुल्हा मुस्तफा होवे, ते दुल्हन ऐसा होवे, ते मैं दामन खाली रखना वा खाली रखना वा। ए जरा खैरपुर वालियां दा अकीदा बनाना, इन्हां नू दसना के पुत्र सिर्फ अल्लाह देंदा है, होर कोई नहीं देंदा। ए साइडां ते ठुड्डे ना खा, दर दर ते गर्दन चुका के अपने सिर नू जलील रुसवा ना कर, ओदे दरबार ते आ जा जिदे दरबार ते मेरा खलील आया है, जिदे दरबार ते
ओदा बेली आया है जिदे दरबार ते इब्राहिम आया है ते आके दामन फैला के की कहंदा है ए मेरे परवरदिगार मेरिया दो बीवियां ने ते अल्लाह मैनू जिवे तू कहंदा रहे मैं उसे तरह करदा रहा वा पर अज मैं तेरे दरबार ते दामन फैला के गुजारिश करना वा के रब्बी हबली من الصالحين اے میرے پروردگار مینوں بیٹا چاہیدا توجہ میرے وال آ میں اپنے لفظاں وچ کہنا چاہنا اللہ میں باپ نال ٹکران دا ذائقہ چکھیا ہے میں بت توڑن دا ذائقہ چکھیا ہے میں بادشاہ نال مناظرے دا ذائقہ چکھیا ہے میں تیری اگ وچ چھال مارن دا ذائقہ چکھیا ہے اللہ میں ہجرت کرن دا ذائقہ چکھیا ہے لیکن اولاد والا میوا किन्ना को मिठा ते प्यारा हुंदा है अल्लाह मैं चखिया कोई नहीं मैं एदी लज्जत नहीं वेखी मैं एदा टेस्ट नहीं कीता अल्लाह मैनू नहीं पता कार आवीए ते बेटा प्यार नाल बोले ते की जायका हुंदा है जे बाप बार चला जाए जदो पुत्र दी याद आवे ते फेर ओदी की कैफियत हुंदी है ते जे तालिब इल्म दे जुमले वल गौर करे ते मैं इंज कहना चाहवांगा इब्राहिम ने क्या होएगा ए मेरे रब करीम मैं तेरे तो पुत्र मंगना वा क्यों के लम यलिद वाला मयूलद ए तेरी शान है ए बोलो किदी शान है क्यों होर ते किसे नु ये सजदा ही नहीं ए ते तेरी शान है के ना तू किसे दे विचों ते ना कोई बस करियो एक आदी सुभान अल्लाह मेरे छड़न दी के मेरे तकरीर करन दी इन्ना उची नारा मारो स्टेज आले ते जाग जान अब साहब नारे तकबीर आज दारे खत्म नबुवत हाफ साहब बास आ जाओ पता जे ना अपनी तकरीर तुसी की अशर कर दे अज मौलाना हबीब अहमद साहब को 100 रुपया कटा ले तवज्जो है हाय हाय ए तेनू जेबा है तेरी शान है के ना तू किसे विचों ते ना कोई तेरे विचों मैं ते तेरा बंदा मैं ते तेरा बेली हां मेनू इंज क्यों रखे बीवियां दो औलाद दा मेवा मेरे कोल है ही कोई नहीं ते नाले गल सुन मैं तेनू जस्ट ए नहीं कहंदा के मेनू पुत्र दे अजकल साडा भी रवाज है मौलवी जी दुआ करना अल्लाह पुत्र दे अल्लाह पुत्र दे अल्लाह पुत्र दे सिर्फ पुत्र नहीं मंगी दा बड़े अरसे दी गल है मैं एक ट्योटे च बैठा अड्डे एक ते एक बीबी मंगदी फिरे ना जड़ियां मंगण वालियां हुंदियां ध्यान नाल गल सुनिया जे मैनू जिंदगी च किधरों भी अच्छी गल मिली है ते मैं अलहमदुल्ला याद रखी और कमो बेश है जिहड़ी गल मैं तुहानू सुनाण लगा इहनू को 15-18 साल हो गए वह गल मैं सुनी है मैनू याद है मैनू अच्छी लगी वह बीबी एक मंगे मंगण वाली ते नाल पता मौलना की कहंदे कहंदी मैनू अल्लाह वास्ते दियो मेरा पुत्र कोई नहीं एक बीबी अंदर बैठी सी बीबियां बीबियां दीयां गल्लां समझ लई नहीं बंदियां नूं नहीं समझ आउंदी आई जे कदी मन जाओ ना मनो घर नहीं जे जाना जेड़ा बंदा ए कवे ना भी मैं बीबी समझ गया वा मैनू ओदी समझ आ गई है
ਉਹਨੂੰ ਸਮਝੋ ਵੀ ਉੱਕਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਈ। ਇੰਨਾ ਕਈ ਦਾ ਕੁੰਨਾ ਸੀ ਜਦੋਂ ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਕਹਿ ਛੱਡਿਆ ਬੰਦਾ ਬੜਾ ਹੁਸ਼ਿਆਰ ਬਣਦਾ ਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਸਾਰੀ ਸਮਝ ਆ ਗਈ। ਖੈਰ ਇਹ ਉਨਵਾਨ ਨਹੀਂ ਲੈ ਰਿਹਾ, ਅੱਲਾ ਹਿਦਾਇਤ ਦੇ ਸਭ ਕੋ। ਆਮੀਨ ਨਾ ਕਿਹਾ ਜੇ ਮਤੇ ਕਬੂਲ ਹੋ ਜਾਏ, ਆਮੀਨ ਦੀ ਤੁਸਾਂ ਲੋੜ ਛੱਡਣ ਅੱਜ ਕੀਤੀ। ਉਸ ਬੀਬੀ ਨੇ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ, ਸੁਣੋ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਅੱਲਾ ਵਾਸਤੇ ਦਿਓ, ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਵਿੱਚ ਬੈਠੀ ਸੀ ਨਾ ਗੱਡੀ ਦੇ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਭੈਣਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਬਹਾਨਾ ਪਾ ਕੇ ਮੰਗ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੈ ਨੇ ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਸੁੱਖ ਨਾਲ ਲਗੇ ਫਿਰਦੇ। ਅੱਜ ਦੇਖ ਲੋ ਮੁਝੇ ਆਜ ਤੱਕ ਉਸ ਕੀ ਬਾਤ ਹੋਈ ਆ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੈਂ ਕਭੀ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲ ਸਕਦਾ। ਔਰ ਇਹ ਹਕੀਕਤ ਹੈ, ਅਸਾਂ ਸੈਂਕੜੋ ਅਸੀਂ ਲੋਕ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਔਲਾਦ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖਲੋ ਕੇ ਇਹ ਗੱਲ ਮਾਵਾਂ ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਪਿਓ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਤੇ ਮੈਂ ਨਾ ਹੀ ਜੰਮਦੀ ਤੇ ਚੰਗੀ ਸਾਂ। ਉਹ ਬੋਲੋ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੀ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀਆਂ, ਇਹ ਸਿਰਫ ਗੁਜਰਾਂਵਾਲੇ ਚ ਹੀ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਬਾਪ ਤੰਗ ਆਪਣੀ ਔਲਾਦ ਤੋਂ। ਮੈਂ ਸਮਝਾਉਣਾ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸਾਂ ਕਿ ਰੱਬ ਕੋਲੋਂ ਸਿਰਫ ਪੁੱਤਰ ਨਹੀਂ ਮੰਗੀਦਾ। ਇਬਰਾਹਿਮ ਨੇ ਸਿਰਫ ਇਹ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਸਿਰਫ ਪੁੱਤਰ ਦੇ, ਰੱਬ ਨੇ ਇਬਰਾਹਿਮ ਨੇ ਕਿਹਾ ਰੱਬਾ ਮੈਨੂੰ ਚੰਗਾ ਪੁੱਤਰ ਦੇ। ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਇਹੀ ਮਾਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਅੱਛਾ ਬੇਟਾ ਦੇ, ਮੈਨੂੰ ਚੰਗਾ ਪੁੱਤਰ ਦੇ, ਮਾਦ ਪੁੱਤਰ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ। ਔਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ, ਮਾਂ ਤੇ ਬਾਪ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਜੰਨਤ ਵੀ ਨੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਦੋਜ਼ਖ ਵੀ। ਆਪਣੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ, ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੂੰ, ਤਾਲਬ ਇਲਮਾਂ ਨੂੰ, ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਬਤੌਰੇ ਨਸੀਹਤ ਇਹ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਬਰਖੁਰਦਾਰੋ, ਜਿਹਦਾ ਬਾਪ ਏ, ਜਿਹਦਾ ਬਾਪ ਰਾਜ਼ੀ ਉਹਦਾ ਰੱਬ ਰਾਜ਼ੀ। ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਔਰ ਤੇਰਾ ਬਾਪ ਅਸਬਾਬ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਅਸਬਾਬ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਸ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇਰੇ ਆਉਣ ਦਾ ਸਬਬ ਨੇ। ਇਹੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿਸ ਮਕਾਮ ਤੇ ਆਪਣੀ ਇਬਾਦਤ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ, ਉਸੇ ਮਕਾਮ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਮਾਂ ਤੇ ਬਾਪ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ। ਇਲਾਹੁ ਲਾਲਮੀਨ ਨੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸੋਹਣਿਆ ਆ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਗੱਲ ਦੱਸਾਂ। ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ? ਇਹ ਰਾਤ ਦੀ ਗੱਲ। ਮੈਨੂੰ ਜਾਗਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ ਤੇ ਮਚਵੇਂ ਦਿਆ ਕਰੋ। ਰਾਤ ਦੀ ਗੱਲ। ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ? ਇਹ ਸਬੇ ਮਿਰਾਜ ਦੀ ਗੱਲ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਆ ਕੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਅਤਹਿਯਾਤੁ ਲਿਲਾਹਿ ਵਸਲਾਵਾਤੁ ਵਤੋਈਬਾਤ, ਤੇ ਮੈਂ ਰੱਬ ਤੈਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਵਾ ਵਕਜ਼ਾ ਰੱਬੁਕਾ ਅੱਲਾ ਤਾਬੁਦੂ ਇਲਾਹੀਆਹੁ। ਮੇਰਿਆ ਸੋਹਣਿਆ ਤੇਰੇ ਰੱਬ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਏ ਕਿ ਇਬਾਦਤ ਸਿਰਫ ਮੇਰੀ ਹੋਵੇਗੀ, ਇਬਾਦਤ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੀ ਹੋਵੇ ਉਹ ਵੀ ਤੇਰੇ ਰੱਬ ਦੀ, ਇਬਾਦਤ ਬਦਨ ਦੀ ਹੋਵੇ ਉਹ ਵੀ ਤੇਰੇ ਰੱਬ ਦੀ, ਇਬਾਦਤ ਮਾਲ ਦੀ ਹੋਵੇ ਉਹ ਵੀ ਤੇਰੇ ਰੱਬ ਦੀ। ਤਵੱਜੋ ਤਾਲਬ ਇਲਮ ਦੀ ਤਰਫ, ਐ ਮੇਰੇ ਪਰਵਰਦੀਗਾਰ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਆਵਾਂ ਜਾਂ ਮੈਂ ਬਦਨ ਤੇ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੇ ਮਾਲ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰਾਂ, ਉਹ
تے صرف تیرے نام دی تے جدو میں کلچر دے اندر جاواں میں معاشرے دے اندر بیٹھا ہوواں میں خاندان دے اندر بیٹھا ہوواں اللہ میں قبیلے دے اندر بیٹھا ہوواں میں اپنے ٹاؤن تے سٹی تے شہر دے اندر بیٹھا ہوواں اللہ میرے بھائی بھی موجود نے میریاں خالاں بھی موجود نے میریاں پھپھیاں بھی موجود نے میرے مامے بھی موجود نے میرے چاچے بھی موجود نے میرے تائے بھی موجود نے اللہ پوری فیملی سیٹ اپ تے خاندان دے وچوں سب تو وڈا تے اونچا حق میرے تے کیدا اے تے قران کہندا اے وقضا ربک اللہ تعبدوا الا اياه وبالوالدین احسانا فرمایا اپنی عبادت تو بعد میں رب حکم کرنا کہ اپنے ماپیاں نال احسان کر بولو اپنے ماں تے باپ نال کی کرو بولو بولو یار کی کرو ایک نکی جی گل ایتھے بھی سمجھ لو ایک ہوندا انصاف ایک ہوندا احسان تسی ہر بندے نال انصاف کرو محترم انصاف کی ہے کہ جیڑا بندہ تانوں گال کڈے اونوں جواب وچ گال کڈو جیڑا چنڈ مارے اونوں چنڈ مارو جیڑا مک مارے اونوں مک مارو جیڑا قتل کرے اونوں قتل کرو خاندان وچ بیٹھ جاؤ تہاڈی لڑائی ہووے تہاڈا جھگڑا ہووے ہاں جی ببو انصاف کرو دوویں پارٹیاں کہن گیاں انصاف کرو تے جے کو منصف بیٹھا ہے تے او بھی کہے گا بولو کی کرو او بولو نا کی کرو انصاف کرو تے میں کہا اچھا جے سامنے چاچا ہووے تایا ہووے ماما ہووے یار ہووے دوست ہووے محلے دار ہووے مسلم ہووے غیر مسلم ہووے او دے نال کوئی پھڈا پی جائے روڑا پی جائے لڑائی ہو جائے جھگڑا ہو جائے منہ ماری ہو جائے کچھ بھی ہو جائے تے رب کہندا کرو انصاف تے میں کہ اللہ جے مقابلے تے ماج اوے بولنا یار مقابلے تے ماں آ جائے میرا باپ آ جائے تے اللہ فرماندا ہے گل سن کملیا میں ایتھے انصاف دا حکم نہیں دیندا میں ایتھے احسان دا حکم دینا وا تیری گلاں تے نظر ہے تے میری تیرے ماں دے نو مہینیاں تے نظر ہے اور تیری گلاں تے نظر ہے تے میری تیرے باپ دی تڑپ تے نظر ہے تیری صرف گلاں تے باتاں تے دلیلاں تے نظر ہے تے میں اللہ دیو ناراتا تے نظر ہے او جڑی تیری ماں نے تینوں چھاتی دے نال لا کے گزاریاں نے میری نظر تیرے باپ دے اس کیریئر تے کردار دے اُتے وے جن نے سارا دن مزدوری کیتی ہے تے شام نوں گھر آن تو پہلا تیریاں خواہشاں پوریاں کرن دے واسطے اونے اپنی غربت تے افلاس دے باوجود ہتھ دے اندر سامان اٹھایا ہویا ہے ہتھ دے اندر کپڑے تے پھل اٹھایا ہویا ہے تاکہ میرا پتر میری تھی او اپنی زبان تو رکھ لین تے خیر صلی میں برداشت کر لواں گا اللہ فرماندے نے اے او ہستیاں نے جنہ نال انصاف نہیں کرنا انہاں نال احسان کرنا ہے گویا احسان کیویں دا کرنا ہے اے دوویں بڈھے ہو جان یا انہاں چوں ایک بڈھا ہو جائے اف ولا تلہرہما او پائی جیڑا تینو گال کڈے گو گال کڈ جیڑا چنڈ مارے اونو چنڈ مار جیڑا مک مارے اونو مک مار تے جے ماں تے باپ بے اگے آ جان نا تے او گالاں کڈی جان افم والا تنہر ہما لیکن اج کل اے مائنڈ ہے وے اے ہے مزاج او بول دے کیوں نے جی میری ماں نے میری بیزتی کیتی او جی میرے باپ نے مینو گالاں کڈیاں نے تو او ویلا بھول گیا اج تیرا باپ تینو غصے چ گال کڈ دے تو باپ نال منہ بنا لینا
अपना टाइम याद ही तू जो अपने बाप नू तोतली जबान नाल गाल कढ़दा सी ते तेरा बाप महल्ले च शौक नाल दसदा सी कि अज मेरे पुत्र ने मेनू गाल कढ़ी है अज मेरी धी ने मेरे कोलो और फिर सितम बलाए सितम कि यहां तक भी मैंने लोगों को कहते सुना है खुद मैंने सुना जो मां ते बाप बुढ़े हो जाते ने ते मां ते बाप फिर औलाद तो मरूब हो जाते जेनी तौर ते कई ऐसे भी है ने ऐसा भी तबका है लोगों का तू यार मां दे कपड़े नहीं आंदे ईद ते जी मेरी अम्मा मेनू आखे ही ने ते बाप वो जी मेनू ने कभी पूछे ही ने अच्छा जदों तू 6 महीनों दा सै ते तू बाप नू कहिंदा सै कपड़े लिया जदों साल दा सै उदों कहिंदा सै मेनू ए कलर चाहिदा ते इस कलर मेनू सूट करेगा जी मेरी मां नहीं कहिंदी ओ तेरी मां तेरे बोलन तो बगैर समझण वाली के तेनू भुख लगी ओ तेरे दसण तो बगैर समझ जाए के तेनू प्यास लगी ओ तेरे दसण तो बगैर समझ जाए कि हुण तेरे टॉयलेट का टाइम है ते आज जे चंद घड़ियां ते चंद दिन ते चंद साल तेरे ते आ गए ने ते कमला ना बन चला ना बन इना दे अगे बोलिया ना कर जबान ना चला। आओ मैं इत्थे कोर गल करा हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अनहो और हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अनहो किसे गल ते आपस च रिंज हो गया ते दोवें ही रोन लग पे ते आपस च रिंज होए ते रोंदे रोंदे हुजूर दी बारगाह च आ गए ते हजरत उमर की कहंदे ने कहंदे ने या रसूल अल्लाह मेनू अबू बकर ने ए आख्या मेनू ए आख्या हुजूर ने फरमाया उमर दलीला छड और समझो मेरी गल दलीला ना दे चुप कर ए ओ ए तुसा सारिया मेनू झूठा आख्या ते इन्हें कल्ले मेनू सच्चा आख्या तुसी सारे मेनू मारन वाले ते कल्ला मेनू बचान वाला ते गल सुन जे ए कोई गल हुण कर भी छड़े ना तुहानू समझो समझो जे ए कोई गल तुहानू हुण अबू बकर बाबा कर भी छड़े ना मेरे मुंह नू जान दिया कर और रब कहंदा मां जो मर्जी आखे बाप जो मर्जी आखे अपने होंठ ना खोल अपना होंठा नू सी के रख सी के रख सी के तेरी मां है उन्हें तेनू हाए उन्हें तेनू जिगर दा खून दिता तेनू जिगर दा खून दे के जिगर का खून दे दे कर ये बूटे मैंने पाले हैं उन्हें तेरी आप यारी की थी ये। एक बंदा आया आका मेरे ते सब तो पहला हक किदा फरमाया तेरी मां दा या अल्लाह मेरे ते किदा हक है फरमाया तेरी मां दा या अल्लाह मेरे ते किदा हक है फरमाया तेरी मां दा खैरपुर दे रहन वाले एक होर भी तालिब इल्म दा जुमला याद करके जाना मैं इसका कोई इनकार नहीं करता बैत करो खान कामा ते जाओ पीरां दे लड़ फड़ो और आदो वज़ाइफ पढ़िया करो जिक्र अज़कार करिया करो
बुजुर्गां कोलों दुआवां कराया करो, उलमा कोलों दुआवां लिया करो, कराया करो, सारे काम करो। पर सियाने कहंदे ने नमाज तो वड्डा वजीफा कोई नहीं, दुरूद तो वड्डा विरद कोई नहीं, ते मां बाप तो वड्डा वली कोई। जेड़ी दुआ तेरी मां ने तेनू देनी है ना, हो सकता वट्टू साहब ना दे सके। हैं? मां जदों वेखे अल्लाह क्यों, मां दी दुआ ते रब दे अरश दे दरमियान कोई पर्दा। तेरे मां दे पैरा थले जन्नत, मशहूर हदीस, आकाए सीढ़ी ते पैर रखन लगे आमीन क्यों आख्या जे, फरमाया जिबरील ने आख्या कि जिस बंदे दी जिंदगी दे विच उहदे मां बाप बुढ़े हो जान दोवे या एक, ते जेड़ा उहनां दी खिदमत करके जन्नत ना ना लवे उहदे ते वी लानत। ते हजूर फरमांदे ने मैं आख्या आमीन। मां बाप नाल करो एहसान, ओ गालां कढ़न, ओ नजायज करन, ओ गलत करन, तुहानू बुरा कहन, तुहानू पैड़ा कहन, चुप सबर, इस तो वड्डी ते कोई गल नहीं कि मां ते प्यो तुहानू आखण के शिरक करो। ते रब कहंदा है इस मामले च उहनां दी गल ते नहीं मननी, पर बेअदबी फिर भी नहीं करनी, उन्हें बेअदबी फिर भी। मेरे मौजूद सामीन में गुजारिश कर दिया सा, अल्लाह को पुत्र मंगो ते हमेशा चंगा। बोलो बोलो केड़ा पुत्र मंगो, ते इब्राहिम ने यही दुआ की थी, ते अल्लाह पाक कहंदे ने फबशरनाहु बिगुलामिल हलीम। मेरे पैगंबर ने, मेरे यार ने, मेरे बेली ने, मेरे कोलो जदों, मेरे कोलो जदों, मेरे कोलो बेटा मंगया, ते अल्लाह कहंदे ने फिर मैंने एक बेटा अता कीता, मैं साले बेटा अता कीता, मैं इब्राहिम नू पुत्र अता कीता, केड़ा पुत्र अता कीता, अल्लाह अकबर या हय्यू या कय्यूम, ए पुत्र ने जवानी च कदम रखिया। थोड़ा जागो तो मेरी गल समझो, बस छड़ देना तुहाड़ी जान में, ठीक है ना। वो बोलो एडे तो तुसी जरदारी तो भी सौड़े नहीं पाए जिन्ने मेरे तो पै गए। बस समेट रहा हूं बात को, पुत्र ने जवानी च कदम चा रखिया, ते बाप ने नींदर च पैर चा रखे। या मैं अपने लफ्जों में कहा करता हूं, हजरत इब्राहिम ने सोचा होना है सारी जिंदगी दुख बर्दाश्त किए ने, पुत्र जवान हो गया, उन्हें रज के सौ ही ले। अल्लाह दा कुरान कहंदा फलम्मा बलगा मा हुसाया काल या बुनैया इन्नी अरा फिल मनामी अरा फिल मनामी अल्ली अजबहु का फर्जुल माजा तरा। हजरत इब्राहिम सो गए ने, ते ख्वाब दे अंदर की देखे आए, ते छुरी मेरी है, ते मैं अपनी छुरी दे नाल अपने बेटे दी गर्दन नू जिबा प्या करना वा, मैं पुत्र दी गर्दन प्या कटना वा, ते इब्राहिम नाले नबी ते नाले बेली
ते बेली बेली दी गल नू समझ जांदा ते जड़ा यार भी होवे ते बेली भी होवे सज्जन भी होवे ते सलील भी होवे नबी भी होवे ते रसूल भी होवे ते मियां गल क्यों ना समझ आए ते हजरत इब्राहिम उठ के चल पैने ते आ गए मक्के दे अंदर कबीला ए बनी जरहम दे अंदर इस्माइल सबाब दे अंदर इस्माइल जवानी दे अंदर ते बाप ने बेटे नू ऐ मेरे पुत्र अल्लाह दा कुरान बयान कर दे के बाप ने बेटे नू आख्या मैं राती साब वेख्या अन्नी अज़बहू का फ़ज़ल माज़ा तारा ते बेटा की कहंदा काला सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह की करा आज मेरा मतलब है अल्लाह अज ते आखे ना ए अपना बाप पुत्र नू के ए फुलाना काम करके आ ते ओ थोड़ा जा सोची पै जांदा मतलब मोटरसाइकिल चेक कर लिया तेल है कि नहीं वो दस मिनट बाद प्यो पुछेगा मैं काम आख्या सी मैं जरा वेंदा सा पिया भी तेल भी है कि नहीं हनेरा भी पै गया फलाना भी काम हो गया मामूली मामूली चीजा तू इन्नी वड्डी गल के पुत्र मैं वेख्या गर्दन तेरी है ते छुरी मेरी है ते कुरान कहंदे काला इस्माइल फौरन बोल के कहंदे ने या अबाती फल मातूमर ये फैजान नजर था या के मकतब की करामत थी सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फरजंदी फौरन कहंदे ने ऐ मेरे अब्बा जान इफाल मा तू मर तुसी ओ करो जिदा तुहानू हुक्म होया है ऐ मेरे अब्बा जान मैं सोचना कोई नहीं मैं सोच विचार नहीं जे करनी मैं इनकार करना तो दरकिनार ऐ मेरे अब्बा जान अल्लाह दे हुक्म दे अंदर जल्दी करनी चाहिदी है मेरा सवाल कोई नहीं मेरा क्वेश्चन कोई नहीं ते नाल मैं लोकां दे अकीदे भी बनांदा जावा मेरे बाप तुसी भी नबी हो तुसी ते नबी हो ते मैं नबी दा बेटा वा ते मैं अपने ते मान नहीं करदा मैं अपनी हिम्मत दी गल नहीं करदा मैं अपनी इस्तिकामत दी गल नहीं करदा मैं अपनी वफा दी गल नहीं करदा बल्कि मैं ऐलान करना वा के साता जी दुनी इंशाअल्लाह मिनस्साबिरी मेरे अब्बा जान मैं कहना वा तुसी अन करीब मेनू वेखोगे पाओगे मेनू सबर करन वालियां विच पाओगे कदों पाओगे जे मेरे रब चाया क्योंकि मैं विचों अल्लाह नू कढ के गल नहीं करदा दोस्तों फिर चश्मे फलक ने वो नजारा देखा कि जब बाप बेटे को लेके चला तो शैतान साहब भी अपड़ गए ते मौला मैं की करा ते प्यो ते बाप बेटे ने कंकरियां चुक लिया मैं सदके जावा कंकरियां चुक के मारिया मौला इन्हां दा मंजर की है मैं कहना रब ने क्या होगा सारे चुप कर जो इन्हां नूं वेखो बाप बेटा करदे की ने बोलो बाप ते बेटा करदे की ने ते अगों की होना है ये कोई नहीं जानदा सिर्फ मैं जानना अच्छा मैं तुहानू पुछना कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पुत्र नूं ज़िबा करन जो चले सन
تے معاذ اللہ ایویں ایویں چلے سن کہ دلوں چلے سن. بولو بولو. تے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نو اے پتہ سی کہ پتر نے بچ جانا. بولو بولو. جے پتا ہوندا تے پھر تے قربانی کوئی نہیں نا. قربانی تے تاں ہی ہے کہ پتا. بولو پتا. تے ثابت ہویا کہ ابراہیم نبی بھی ہے تے رسول بھی ہے. تے ابراہیم نو پتا کوئی نہیں کہ میرے پتر بچ جانا ہے. تے جے ابراہیم نو پتا نہیں تے کوئی عیب نہیں. تے جے اج کسے مولوی نو پیر نو بھی پتا نہ لگے تے کوئی عیب کیونکہ کل دی گل نو تے آن والے وقت چ کی ہونا ہے اینو جانن والا کون ہے؟ بولو بولو کون ہے؟ مولوی نہیں جاندا کی ہونا ہے, پیر نہیں جاندا کی ہونا ہے. وما تدری نفس ما تکسب غدا. کل کی ہونا ہے جانن والا کون ہے؟ انج نہیں یار, کہو اللہ. بولو بولو سارے کون ہے؟ کل دی گل جانن والا کون ہے؟ اگلے پل تے لمحے سیکنڈ تے منٹ دے اندر کی ہو جانا ہے؟ دا علم رکھن والا کون ہے؟ عالم الغیب کون ہے؟ مولانا صدیق دے مدرسے جان والے اپنے عقیدے دی آپ یاری کردا جا. اللہ اکبر. ہن حضرت ابراہیم آ گئے, بیٹے نو لٹا لیا, ہاتھ دے اندر چھری پکڑ لئی تے چھری پتر دی گردن تے رکھ دتی. ابراہیم چاہندا ہے کی کراں سبحان اللہ, چھری پکڑ کے گردن تے رکھی ہے, اے لوئے دی تے گردن پھلاں دیاں پتیاں تو بھی بہتی نازک. اے دا او دا جوڑ تے ہے کوئی نہ. تے باپ نے چھری پکڑ تے پتر دی گردن تے جا رکھی, پتر دی گردن تے جا رکھی تے رکھ کے اے نیت کیتی کہ ہنے میرے پتر نے بچ جانا. او بولو. تے ابراہیم نبی ہے کہ نہیں؟ بولو بولو. ایک تے تہاڈا اے عقیدہ بننا چاہیدا ہے کہ کوئی نبی, کوئی پیر, کوئی مولوی عالم الغیب نہیں. عالم الغیب کون ہے؟ اچھی بولو. صرف کون ہے؟ تے نبی چاہندا ہے میرا پتر کٹ جائے. تے میں کیا مولا تھلے بھی نبی تے چھری ہاتھ چ پھڑن والا بھی نبی, تھلے والا نبی چاہندا ہے میں کٹیا جاواں, اتلا نبی چاہندا ہے میں کٹ دیواں. دو نبی چاہندے نے کٹ دیا تے کٹیا جاواں. تے اللہ تو کی چاہنا ہے؟ رب کہندا میں دنیا نو دسنا چاہنا وا. او نہیں ہوندا جو کوئی نبی چاہے, او ہوندا جو رب چاہے. سبحان اللہ. بولو بولو. او ہوندا جو بول چھڈو. اج پھس گئے, اج پھس گئے ہو تسی. ٹائم بھی بڑا ہو گیا. میں بھی کیا سی بھی میں تقریر نہیں کرنی. گل بھی صحیح ہے, گل تو تہن سمجھاوا نا. یہ دونوں نبی آن کے نہیں؟ بولو بولو. نبی نے نا. تے چھری پھڑن والا نبی چاہتا ہے میں کٹ دیاں, تھلے والا نبی چاہتا ہے میں کٹیا جاواں. یہ چاہتے نے, وہ اتنے بیٹھے. مولا تو کی چاہنا ہے؟ رب کہندا ہے او ویکھ لو دوویں نبی کی پہ چاہندے نے, تے ادھر ویکھو میں کی پیا چاہنا وا. میں کی پیا؟ مولا اے تے ابراہیم دی گل ہے تے اسماعیل دی گل ہے, انہاں لوکاں دا میں عقیدہ درست کرنا چاہنا. تے مینوں رب کہندا ہے بھی گل سن, تے اے میرے مصطفیٰ تو جانا وار دے پھر دے نے,
تے انہاں نو مصطفیٰ دی مثال چا سنا. سب نالو میرا لاڈلا پیارا تے میرا مصطفیٰ ہے نا, پیارے تے بھی بڑے نے پر اے جہا پیارا تے ہے ہی کوئی نا, تے میرا مصطفیٰ بھی جا کے بیٹھ گیا. تے بیٹھ کے تے میرے سونے نے آکھیا چاچا میں اے نہیں کہندا تو سوا لکھ ویری کلمہ پڑھ, پنجی ہزار ویری پڑھ, پانچ ہزار ویری پڑھ, ایک سو ایک ویری پڑھ, نہیں صرف ایک ویری پڑھ. سمجھو سمجھو بولو صرف. تے اے سارے برادری والے بیٹھے نے تے میں اے بھی نہیں کہندا بھی اچھی پڑھ. میں بھی نہیں کہندا بھی چادر دی بکل مار تے اچھی اچھی بہ کے پڑھ, اچھی اچھی بہ کے پڑھ, اچھی اچھی بہ کے پڑھ. صرف ایک ویری پڑھ تے اچھی بھی نہ پڑھ تے تو اوتھے ہی رہو, لیٹیا رہو, میں کان تیرے نیڑے لے جانا تے جسٹ میرے کان دے اندر اکو دفعہ پڑھ. تے اگلا جملہ بھی میں کہنا چاہنا, کوئی مولوی میرے تو فتوا نہ لائیو جو ایک دفعہ پڑھ میرے کان وچ پڑھ تیرے پڑھن تو بعد خدا جانے تے مصطفیٰ جانے. توجہ, ایک ویری پڑھ تے پھر میں جانا تے میرا, بولو میں جانا تے میرا. تے چاچا اچھی بولے تے آندا ہے میں جاننا تیرا دین سارے دینا تے غالب آئے گا, تو سچا ہے ٹھیک ہے پر میں یہ کلمہ نہیں پڑھنا. اے میری برادری والے آکھن دے مردہ مردہ پتریے تے پتیجے دے دین تے جان دے گے, بجائے کلمہ پڑھن دے نا وہ اچھی دوجی گل کر گیا کہ میں اپنے ماں تے باپ دے دین تے جان دے ناواں تے میرے آقا دیاں اکھاں وسن لگ پئیاں تے حضور رون لگ پئے تے اللہ فرماندے نے جبرائیل جا میرے سونے نو جا کے کہہ دے انک لا تہدی من احببتا ولکن اللہ یہدی من یشاء. نہیں ہونا دھیان کرو میرے علی یار سونیا, انج نہیں ہونا جویں تو چاہویں, انج ہونا جویں میں چاہواں. میں نہ چاہواں تے تو چاہویں تے تیرے چاچے نو ہدایت نہیں ملدی, میں چاہواں تے کالے رنگ دا بلال بیت اللہ دی چھت تے کھڑا ہو جاندا. اللہ کہندے نے اوتھے تے میرا مصطفیٰ بھی چاہے ہیں تو نبیوں کے چاہنے سے نہیں وہی ہوگا جو اللہ کے چاہنے سے ہوگا, اللہ کا ارادہ پورا ہوتا. اے دوویں کہندے نے اللہ میں کٹے آ جاؤں, ابراہیم کہندے نے میں بھی زور پیا لانا, زمین سہمی پڑی تھی آسمان ساکل تھا بیچارا, نہ اس سے پیش تر دیکھا تھا یہ حیرت کا نظارہ, پدر تھا مطمئن چے بیٹے کے چہرے پر بحالی تھی, چھری حلقوں میں اسماعیل پر چلنے ہی والی تھی, مسیحت کا مگر دریا رحمتی
جوش میں آیا کہ اسماعیل کا ایک رونگٹا کٹنے نہیں پایا. ابراہیم نے زور لانا شروع کر دیتا ہے. سبحان اللہ, توجہ, یہ زور لائی جا رہے نے, لائی جا رہے نہیں. تو کیوں نہیں چل دی؟ تو میں کہنا چھری نے بھی آخیا ہوئے گا سونے تو بھی مواحد ہے تو میں بھی مواحد. اچھی بولنا, تو بھی مواحد ہے تو میں بھی مواحدہ چھری ہاں. میں کوئی مشرک چھری نہیں بھی ایویں چل دی پھرا. تو او دا پابند, میں بھی او دی پابند. تینو کیا سو کر, مینو کیا سو رکھ. تینو کہندا کر تے مینو کیا سو خبردار. لوں کٹنا تے درکنار, تیرے اتے رکھن دا جے نشان بھی پیا نا, خبردار. تے مولا اے او دا جو دے دے انہوں کرن. نبی نو جو آکھیا ہے او کرے, تھلے والے نو جو آکھیا ہے او کرے. تو درمیان چ چھری ہے, تینو جو آکھیا ہے تو کر, تے میرا جو دل کرے گا میں کراں گا. تے زور لایا, زور لایا. پھر کہندا ہوے گا نا فرشتیاں نو, سناؤ. کتوں تو ایک ایک منجی منگا کے دیا. کہنا ہوئے گا نا فرشتیاں نو, سناؤ بھائی. آندے سو نہ بنا تے نہ پیدا کر, تسا ہاتھ چ تسبیاں پھڑیاں نے, آ نظارے کون وکھاندا؟ آیا اے بڑے نظارے کون وکھاندا, کون وکھاندا؟ تو ابراہیم آخیا بھی اچھا ہون, تو من پاوے نہ من, میں تے کٹائی کرنی کوئی نہیں. اللہ فرماندے نے جبرائیل ہن چڑھ گئی اینو جوش ساڈی تابیا داری دا, تے اینے ہن مڑنا کوئی نہیں ہوں. انج سمجھو, ہائے ابراہیم لگے نے چھری دے نال, تے رب پھر کہندا ہے وانا دینا ہو ایا ابراہیم. یار ایتھے ایک اور بھی گل سمجھو, سارے نبی رب نو واجا مار دے, لیکن وہ تو مدد کے لیے پکارتے ہیں. تو ایتھے منظر بدل گیا, رب کہندا پھر میں ابراہیم نو واجا ماری. سمجھو نا, ابراہیم چھری لے کے دے بس بس بس. تے اللہ فرماندے نے او جبریل جا جنت چو مینڈا تے دمبا لے جا, اسماعیل نو اٹھا دمبے نو لٹا, کیونکہ اینے چلانو نہیں مڑنا. جنا چہرے دی چلنی کوئی نہیں, اینو ہن سکون کوئی نہیں ہونا, تے نالے نو باج مار, تے نالے دے موڈے تے ہاتھ رکھ کے آگ اے ٹھنڈا ہو بس کر, ٹھنڈا ہو بس کر. میں تینو آواز دے کے کہنا وا, کد صدق تر رویا, کد صدق تر رویا, بس کر. تو اپنی خواب نو واقعی سچا کر کے وکھا دیتا ہے, میرا نبی تے یار تے بیلی جو ہوئیو. لَن تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. میری رضا, لب, محبت, پیار تے جنت اونی دیر تک حاصل نہیں ہوندی جنی دیر تک تسی اپنی پیاری چیز قربان نہ کرو. تے ابراہیم
तेन पुत्र तो प्यारी कोई चीज नहीं सी, तू मेरे रस्ते दी अंदर लिया के रख दिती। मैं कहना तू ख्वाब नु सच्चा करके वखाए, इन्ना कज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन। मैं रब जजा देना हा नेकी करन वालिया नू, तू पुत्र लिटा के छुरी रख, जे मशरक तो मगरब तक सुबाल तो जनूब तक तेरे पुत्र दी रीत ते सुन्नत दी अंदर हर साल मैं छुरियां ना चला दिया ते मैनू मोहम्मद दा रब ना आखी। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه وسلم وبارك وسلم وصلوا عليه يا الله سبحانه بیٹھنا سننا سنانا قبول فرما، جو عرض کیا گیا عمل کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ پورے جلسے کو اے اللہ کامیاب فرما، اے اللہ اس کے فیوز و برکات کو دور دور تک پھیلا، جتنے احباب سننے سنانے کے لیے ہے قبول فرما، یا اللہ میرے سمیت سب بیماروں کو شفائے کاملہ اجل عطا فرما، یا اللہ ہم سب کو ایمان والی زندگی اور ایمان والی موت نصیب فرمانا، میرے اللہ ہماری دعائیں قبول فرما، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ، ہمارے عزیز حاجی زاہد صاحب جو مدینہ منورہ میں ہوتے ہیں، ان گزشتہ دنوں ان کے والد گرامی فوت ہو گئے، یا اللہ ان کے والد صاحب کو جنت میں